अस्सलामु अलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। कश्मीर पर भारतीय जुल्म बर्बरियत, भारत और टर्की एक बार फिर आमने सामने आ गए। टर्की का भारत को एटमी जंग की धमकी, भारत ने टर्की को दुश्मन नंबर 2 करार दे दिया। टर्की का भारत के साथ माशी ताल्लुकात ख़त्म करने का ऐलान सामने आ गया। पूरे भारत को ऐसी जगह से निशाना बनाया जाएगा कि भारत की नस्लें भी याद रखेंगी। टर्की भारत के खिलाफ इस्लामिक ग्रुप को खुफिया फंडिंग बंद करने, वरना टर्की हमारे मिसाइल हमले के लिए तैयार हो जाए। और वीडियो के आखिर में बताएंगे कि टर्की और पाकिस्तान ऐसा कौन सा ऐलान कर दिया कि भारत में थरथली मच गई है। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाज़रीन गिरामी, कहा जा रहा है कि टर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इस मरतबा UN में जब भारत का नाम नहीं लिया, जब मकबूजा कश्मीर का नाम नहीं लिया, तो भारत में खुशी के शादियाने बजाए जा रहे थे। ये कहा जा रहा था कि भारत के साथ अब टर्की की दोस्ती होगी, टर्की अब पाकिस्तान का साथ नहीं देगा कश्मीर के मसले पर। लेकिन इसका उलट हुआ। टर्की ने भारत को ऐसा सबक सिखा दिया कि टर्की ने भारत को कहा है कि मकबूजा कश्मीर पर जुल्म बर्बरियत के पहाड़ ख़त्म करने होंगे भारत को, तब भी भारत से बातचीत हो सकती है। टर्की का भारत को एटमी जंग की भी धमकी दे दी है। भारत ने टर्की को अपना दुश्मन नंबर 2 करार दे दिया। कल तक टर्की को अपना दोस्त कहने वाला भारत अब टर्की को अपना दुश्मन नंबर 2 करार दे रहा है। टर्की का भारत के साथ माशी ताल्लुकात फिर ख़त्म करने का ऐलान सामने आ चुका है। तफसीलात के मुताबिक टर्की ने भारत को कश्मीर में जुल्म बर्बरियत करने पर एक बार फिर शदीद नताइज की धमकी दे दी है। टर्की का कहना है कि भारत जान ले कि हमने अगर UN में भारत के मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म बर्बरियत कर रहा है उसका नाम नहीं लिया, तो इसका ये मतलब नहीं कि हम कश्मीर को भूल गए हैं। उन्होंने कहा है कि भारत कश्मीर में जुल्म बर्बरियत बंद करे, नहीं तो नौबत एटमी जंग तक पहुंच सकती है। तुर्की के दफ्तर खारजा के तर्जुमान का कहना है कि भारत आइन के तहत जम्मू और कश्मीर की खसूसी हैसियत ख़त्म करने पर मबनी कानून के इतलाक़ को 1 साल मुकम्मल होने के बाद वहाँ की सूरत हाल मज़ीद अबतर हो चुकी है। तुर्की के वज़ारत खारजा के तर्जुमान ने इस कानून को 1 साल मुकम्मल होने पर अपने बयान में कहा है कि भारतीय आइन के तहत जम्मू और कश्मीर की खसूसी हैसियत ख़त्म करने पर मबनी तलाक़ के कानून को 5 साल का अरसा गुजर चुका है, जबकि वहाँ मामूलत ज़िंदगी की सूरत हाल मज़ीद अबतर हो चुकी है, जिसने इलाकाई अमन इस्तेहकाम को मुतासिर किया। तुर्की इस तनाज़े के सियासी हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की तयशुदा करारदादों पर अमल दरामद का मुतमन्नी है। भारत ने गुज़िश्ता साल से 2019 में 5 अगस्त को एक ऐसी आइनी तरमीम के ज़रिए जम्मू और कश्मीर की खसूसियत ख़त्म करते हुए इलाक़ों को 2 मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम कर दिया था, जिसके बाद भारतीय फ़ौजी क़ुव्वतों ने ऑपरेशन के बहाने कश्मीरी अवाम पर दबाव बढ़ाते हुए वहाँ इंटरनेट, टेलीफोन और दीगर मवासलाती ज़राए के सहूलियात को कम करते हुए मकामी सियासी रहनुमाओं को गिरफ़्तारी शुरू कर दी थी। इसके अलावा भारत ने पाकिस्तान की हमायत करने पर टर्की को दुश्मन नंबर 2 करार दे दिया। टर्की कश्मीरी और भारतीय मुसलमान तालिब इल्मों को तालीमी वज़ाइफ दे रहा है, इसलिए मसला कश्मीर पर तुर्की खुलकर पाकिस्तान की हमायत पर भारत को हैरानी नहीं हुई। तफसीलात के मुताबिक भारत ने कश्मीर की मुखालिफ प्रोपेगेंडे के बाद तुर्की के ख़िलाफ़ भी प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। हिंदुस्तान टाइम्स का कहना है कि भारत सरकार को इंटेलिजेंस की जानिब से दी गई रिपोर्ट्स में तुर्की पर संगीन तरीन इल्ज़ामात लगाए गए हैं। तुर्की कश्मीरी और भारतीय मुसलमानों तालिब इल्मों को तालीमी वज़ाइफ दे रहा है, इसलिए मसला कश्मीर पर तुर्की की खुलकर पाकिस्तान की हमायत पर भारत को कोई हैरानी नहीं हुई। वाज़ेह रहे कि 2019 में भारत के मकबूजा कश्मीर के कब्ज़े को 5 साल अब तक हो चुके हैं। यौम इस्तेहसाल पर ब्रदर मुल्क टर्की ने भी कहा था कि भारत की जानिब से गुज़िश्ता जम्मू कश्मीर की खसूसियत के लिए ख़ात्मा किया गया। इस खसूसी हैसियत के ख़ात्मे के बाद जम्मू कश्मीर की सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हुई।
مسئلہ کشمیر کو مذاکرات کے ذریعے اقوام متحدہ کی متعلق قراردادوں اور UN چارٹر کے فریم ورک کے مطابق حل کیا جائے۔ ترجمان ترکش وزارت خارجہ حامی اکسوئی نے ایک سوال کے جواب میں کہا ہے کہ یہ دیکھا گیا ہے کہ جموں و کشمیر کے حوالے سے بھارت کی آئین کے آرٹیکل میں جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت کا خاتمہ کیا گیا ہے۔ اس خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد جموں و کشمیر کی صورتحال مزید پیچیدہ ہو گئی ہے۔ اس کے خطے میں امن و استحکام کو بہتر بنانے میں کوئی مدد نہیں ملے گی۔ ترکی نے موقف اختیار کیا کہ مسئلہ کشمیر کو مذاکرات کے ذریعے اقوام متحدہ کی قراردادوں اور UN چارٹر کے فریم ورک کے مطابق حل کیا جائے۔ ترکی اس حوالے سے آج بھی اپنے موقف پر قائم ہے۔ بھارت نے ترکش صدر رجب طیب اردوان کے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے رماس پر سفارتی احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے ترکش سفیر کو طلب کر لیا اور خبردار کیا ہے کہ اس کے باہمی تعلقات سختی سے سخت نتائج جائیں گے۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ ترکی بھارتی مظالم کے خلاف اپنی آواز بلند کرتا رہے گا۔ AFP کی رپورٹ کے مطابق بھارتی وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارت نے ترکش سفیر ذاکر ازگان طولان کو کہا ہے کہ رجب طیب اردوان کے رماس میں کشمیر تنازع کی تاریخ کو سمجھنے کی کمی کا مظاہرہ کیا گیا ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان رویش کمار کا کہنا تھا کہ حالیہ بیان ترکی کی جانب سے ممالک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی ایک اور مثال ہے۔ بھارت کے لیے یہ ناقابل قبول ہے کہ ان کا کہنا تھا کہ بھارت نے ترکش سفیر کو طلب کرنے کے شدید احتجاج کیا، انہیں سفارتی پرچہ تھما دیا۔ واضح ہے کہ بھارتی قابض فوج بدستور انسانی حقوق کی سنگین ترین پامالی میں مصروف ہے، جہاں جوانوں، بزرگوں، بچوں، خواتین پر تشدد اور پرتشدد جاری ہے، انہیں گھروں پر محصور کر دیا گیا ہے۔ امریکہ سمیت دنیا بھر میں موجود کشمیریوں نے بھارتی حکومت کے مظالم کے خلاف احتجاج کیا۔ عالمی انسانی حقوق کے اداروں کی جانب سے بھارت کو صورتحال پر مول بنانے کے لیے اقدامات کرنے پر زور دیا۔ اس کے علاوہ بھارت پاکستان اور ترکی کے بھائی چارے سے خوفزدہ ہو گیا ہے۔ اقوام متحدہ نے دہشت گردوں کی نشاندہی کی تو الزام ترکی پر لگاتے ہوئے بھارتی میڈیا کا کہنا تھا کہ انقرہ مقبوضہ کشمیر میں حریت پسندوں کی مدد کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ کی طرف سے دہشت گردوں کی نشاندہی کے بعد بھارتی میڈیا نے بے بنیاد الزام لگاتے ہوئے کہا ہے کہ دہشت گردوں کو ترکی سپورٹ کرتا ہے۔ طیب اردوان جنوبی ایشیا میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانا چاہتے ہیں۔ بوگلاہٹ کا شکار بھارتی میڈیا نے الزام لگایا کہ ترکی کشمیری حریت پسندوں کی مدد کر رہا ہے، جبکہ عرب ممالک میں اس کا اتحادی سرگرمیوں میں اس کے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ بھارتی حکام نے تابڑ توڑ کارروائی کرتے ہوئے ترکش پر منہ توڑ جواب دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ترکی کو بھی سبق سکھایا جائے، بھارتی میزائلوں کے قہر کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ اب منہ توڑ جواب دیا جائے اور ایسا جواب دیا جائے کہ آنے والی نسلیں بھی یاد رکھی جائیں۔